میں 1 करोड़ दफा कसम उठा के कहूं, जिंदगी के फैसले पल में करवा के आपकी हथेलियों में कबूलियत की मोहरें लगवा के आंखों से दिखा देता। सरदार रात है और अजब रात है। मैंने कहा ये पढ़ो, पागल हो के, दीवाना हो के, विजदान के साथ पढ़ो। मैंने इसके बड़े रिजल्ट देखे। मुस्नद रिवायात में ये बात आई है कि जिस वली को विलायत मिली है शब जुमा में मिली है, जिस दुर्वेश को दुर्वेशी मिली है शब जुमा में मिली है, और जिस गौस को गौसियत मिली है शब जुमा में मिली है, और जिस फकीर को फकीरी मिली है शब जुमा में मिली है, और जिसके बख्त खुले हैं शब जुमा में खुले हैं, और जिसको तख्त मिला है ऊपर से फैसला शब जुमा में हुआ है। शब जुमा जिंदगी के फैसले पल में करवा के आपकी हथेलियों में कबूलियत की मोहरें लगवा के आंखों से दिखा देता। शब जुमा, इस रात की कदरदानी सारे दिनों का सैयदुल अय्याम, सरदार दिन जुमा है, और सारी दिनों की सैयदुल लैल, सरदार रात शब जुमा रात है। सरदार रात है और अजब रात है। इसमें मांगने वाला कभी खाली नहीं गया। पक्की बात है, मैं 1 करोड़ दफा कसम उठा के कहूं, खाली नहीं गया। या उसे मिला है उसी वक्त, या बाद में मिला है, या मौत के वक्त मिला है, या फिर रब ने कहा है नहीं तेरी उम्र थोड़ी है, दिया तो अभी सारा कुछ, तू जो जिंदगी के अय्याम गुजार बैठा है गुजार जा। तेरी 19 नस्लों के लिए, 7 नस्लों के लिए, 20 नस्लों के लिए, 14 नस्लों के लिए फैसले कर दिए। शब जुमा में पढ़ा जाने वाला अमल, शब जुमा में किया जाने वाली मेहनत, शब जुमा में थोड़ा सा 10 मिनट, 20 मिनट, 1 घंटा कोई लम्हा बैठ के अल्लाह की कबूलियत की मांगे जाने वाली दुआ जिंदगी में नस्लों के काम आई है। या भी बैठे हैं आप, शब जुमा है, आपका आना ये ज़ाय नहीं गया। आपका आना आपको झोलियां भरवा रहा है। अभी बैठ के अल्लाह का जिक्र करेंगे, वो ज़ाय नहीं गया। जिक्र खास करेंगे, फिर दुआ करेंगे। कितने दुर्वेशों ने, कितने औलिया ने, और कितने दुनिया के एतबार से मालदारों ने आखिरी लम्हे में ये इजहार किया था कि ख्याल करना, शब जुमा की घड़ी की गफलत में ना आना। हमें जो बख्त मिला है शब जुमा में, हमें जो तख्त मिला है शब जुमा में, नवाब मुजफ्फर खान, जिसके नाम पे मुजफ्फराबाद, जिसके नाम पे सहारनपुर पे मुजफ्फरनगर यूपी में, जिसके नाम पे मुजफ्फरगढ़ मुल्तान के साथ और भी मुजफ्फर नाम के इलाके हैं। नवाब मुजफ्फर आखिरी दर्जे का दुर्वेश, अल्लाह का वली नवाब था। कमाल थे उसके वाकयात बताना शुरू कर दूं, मौजू से हट जाऊंगा। नवाब मुजफ्फर की वसीयतों में यह बात मौजूद है, अपने बेटों को, अपने पोतों को, अपने करीबी को ख्याल करना, शब जुमा में गफलत न करना। मैंने जो पाया है, मुझे जो मिला है शब जुमा में मिला है। मां मुजफ्फर, ओए हो, बेटे से जुर्म हुआ, मां मुजफ्फर का वाक़या आया तो अंदर तलातुम शुरू हुआ है कि कोई एक तो बात सुना दूं। बेटे से जुर्म हुआ और अपने सामने बेटे का सर कलम करा दिया, पर ज्यादा अरसा ना जी सका। फिर एक तरफ मेरे मदीने वाले का इंसाफ है और एक तरफ अपने खून का खुद खून करना है, अपना खून है ना। एक तरफ मेरे कमली वाले का इंसाफ है और एक तरफ अपने खून का खून करना है कि कत्ल का बदला कत्ल है। उसका सर कलम करा दिया, उसके बाद ज्यादा अरसा खुद न जी सका। उस नवाब मुजफ्फर ने कहा था, ख्याल करना, अगर जिंदगी में खैर, इज्जत, बरकत, राहत, रहमत और बलाएं टलवानी है, आफतें टलवानी है, आफत कभी जादू के नाम पे, कभी जिन्नात, शरीर जिन्नात के नाम पे, कभी सख्त नजर बद के नाम पे, कभी किसी के हमले के नाम पे, कभी किसी की साजिश के नाम पे। हाँ, ये आफतें हैं, ये आफतें हैं, ये शब जुमा में टलती हैं। अनोखी बात बताऊं आपको, हर रात में ऊपर से खैरें भी आती हैं और शरूर भी आते हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन, सुभान अल्लाह, इस हस्ती को मैंने नाम लिया, शहंशाह आले बैत। इमाम ज़ैनुल आबिदीन की मुनाजात पे किताबों की किताबें भरी हुई हैं। फरमाते थे, मौला मुझे अपने दुश्मनों को लानत करने वालों में से न बना। मौला मेरा खानदान और मेरा खून वो है जिसने हमें रहमत ही रहमत भेजी है, रहमत ही रहमत भेजी है। और वो शब जुमा की इबादत का खास एहतमाम करते थे। याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में 40 साल दुआ की। आखिर एक दफा अल्लाह पाक जल्ल शानहू से अपने बेटों से अर्ज किया, घर वालों से, आज शब जुमा है और मैं शब जुमा में अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ
کہ میرا یوسف مجھے ملا دے، میرا یوسف مجھے ملا دے۔ یا کثیر الخیر یا دائم المعروف، یہ لفظ شب جمعہ میں اللہ نے عطا کر دیا۔ آج بھی جو پڑھے گا اس کا گم شدہ مل جائے گا۔ اس لفظ کو پھر پکار رہا ہوں، یہ لفظ ایک خاص نبوت کا وجدانی وحی کا لفظ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ شب جمعہ میں ملا تھا۔ یا کثیر الخیر یا دائم المعروف، بس اس کو پھر پڑھا، اللہ کریم نے غیب کے خزانے سے یوسف کو، بیٹے کو ملوا دیا۔ یا کثیر الخیر یا دائم المعروف، 40 سال کے بندے مجھے لوگ تصویریں لے کر آئے، کئی بندہ ہے گم ہو گیا، 20 سال 10 سال 10 سال 2 سال 4 سال، چلو اتنا پتہ چل جائے کہ زندہ ہے یا مر گیا ہے۔ مر گیا ہے تو ایک ہی دفعہ رو بیٹھے، زندہ ہے تو چلو شکل تو دکھا دے، نہ زندوں میں نہ مردوں میں۔ یا کثیر الخیر یا دائم المعروف، میں نے کہا یہ پڑھو پاگل ہو کے، دیوانہ ہو کے، وجدان کے ساتھ پڑھو۔ اور میں نے اس کے بڑے رزلٹ دیکھے اور میں نے اس کے بڑے کمال دیکھے، یہ اصل میں اللہ کی شان ہے اس میں۔ یا کثیر الخیر، مولا تیری خیر سے تو ہمیں روٹی روزی مل رہی ہے، اور تیری خیر سے، تیری خیرات سے تو مولا ہم پل رہے ہیں، اور تیرے نام کی خیر اور خیرات اور ٹکڑوں سے تو ہماری زندگی سنور رہی ہے۔ مولا اس خیر میں سے یہ خیر بھی عطا فرما، تیری خیر بہت کثیر ہے، اور کتنی کثیر ہے وہ تیرے علم میں ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینت عرشہ ومداد کلماتہ۔ تجھے پتا ہے کتنے کلمات ہیں، تجھے پتا ہے کہ عرش کی عظمتیں کیا ہیں، تجھے پتا ہے کہ تیری خیر کے کلمات تیرے علم میں ہے۔ سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، مولا بس تیرے پاس علم ہے، ہم تو ویسے تھوڑا سا علم رکھتے ہیں، اس کے بعد یہی علم لے کے پھر قبروں میں چلے جاتے ہیں۔ شب جمعہ تھی، آج جس شب جمعہ کی سعادتوں کو لوٹنے آپ آئے بیٹھے، اور جس شب جمعہ کی سعادتوں کی جھولیاں بھرنے آپ آئے بیٹھے، شب جمعہ تھی، شب جمعہ تھی، اور اس شب جمعہ پہ غیب کا نظام چلا۔ اللہ اکبر، وہ باپ کیا ہے، اس کی عظمتیں نبی ہو کے 40 سال دعائیں مانگی ہیں۔ اصل میں آنے والے مجھ جیسے انسانوں کو، آپ جیسے لوگوں کو اور انسانوں کو میرے رب نے یہ بتانا تھا کہ شب جمعہ کی ایک خاص حیثیت، وقار اور مقام ہے۔ شب جمعہ کا خیال کرنا، شب جمعہ کی گھڑیوں کو تو نبوت نبی بھی تلاش کرتے آئے۔ ہماری زندگی میں قبولیت ہر ہفتے آتی ہے شب جمعہ کی رات بن کر۔ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو بیان کیا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں، کملی والے کے غلام ہیں، اور اس روایت کے سچے راوی ہیں، اور فرماتے ہیں میرے آقا کملی والے نے جب یہ فرمان اپنی محفل میں بیان کیا، ہم سب روئے، اور میرے آقا خود بھی روئے۔ وہ کیا؟ غور سے سنیے گا، ایک موتی دے رہا ہوں، غور سے سنیے۔ اور کہ جب کوئی انسان اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے تو اس کی روح دروازے کے باہر آتی ہے، اپنے گھر کے دروازے کے باہر آتی ہے، اور آ کے پکارتی ہے کہ گھر والے تمہیں پتہ ہے میرا اوڑھنا بچھونا گھر تھا، میں نے یہ گھر بنایا تنکا جمع کر کے، یہ گھر میرا تھا۔ اور پھر ساری احسانات جو اس روح نے، اس بندے نے کیے ہوتے ہیں، وہ ماں ہوتی ہے، وہ باپ ہوتا ہے، وہ کوئی عزیز ہے، وہ پیارا ہے، کوئی نہیں، حتیٰ کہ وہ روح پھر ہدیہ مانگتی ہے میرے لیے کچھ ہدیہ، کوئی صدقہ، کوئی خیرات، کوئی کل، کوئی کلمہ، کوئی ذکر، کوئی قرآن، کوئی تسبیح، کوئی دعا ہے۔ فرمایا خواب غفلت میں سو رہے ہوتے ہیں، اور صبح سحری کے وقت یعنی نماز فجر سے پہلے وہ روح واپس تھکی ہاری چلی جاتی ہے، اور قبرستان والے پوچھتے ہیں گئی تھی، کچھ ملا؟ کہا کچھ نہیں ملا۔ ہاں شب جمعہ، اس رات کو ہم نے سمجھا ہی کچھ نہیں، تمنگری کے، دولت کے، فیصلے کے، رزق کے، صحت کے، عزت کے، برکت کے، خیر کے، شفا کے، عطا کے اس رات میں ہوتے ہیں۔ نواب مظفر جیسا آدمی کہتا ہو گیا، وصیتیں کرتا گیا، خیال کرنا شب جمعہ کو خطا نہ ہونے دینا، شب جمعہ کو خطا نہ ہونے۔ سبحان، جو قبولیت کی تلاش میں رہے گا وہ شب جمعہ کو بھی تلاش کرے گا۔ تو ٹر جوئی میں کو نہیں تھا دی، میرے در تو آتے خالی ون، اور کچھ نہیں پیا تے کو کیا دیواں، یہ ساہی نہیں یار سنبھالی ون، میں کو ہول نہ رہ جو روندا گے، ذری کھل دی شکل دکھالی ون، متا راہج پو ویرات سجن، میرے خون دا دیوا بالی ون۔